बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहेंगे। सियासत पर हम गुफ्तगू करते रहते हैं, लेकिन मुआशरे में बहुत सारे तबकात ऐसे हैं जिनको वो बुनियादी हुकूक अभी तक नहीं मिल सके जिसका वादा उनसे पाकिस्तान का आइन भी करता है, हमारा मज़हब भी करता है, लेकिन वो अपने इन हुकूक से आज तक महरूम तबके हैं। कभी हम उन्हें कहते हैं कि ये पिसे हुए तबके हैं, कभी हम उन्हें हुकूक से महरूम तबके का नाम देकर कुछ उनको सेलिब्रेट करते हैं, जैसा कि एक तबका है ट्रांसजेंडर पर्सनस का। और आपने अभी देखा होगा कुछ दिन पहले एक पहली ट्रांसजेंडर पर्सन डॉक्टर सामने आई और हम उनको बड़ा सेलिब्रेट करते हैं। अच्छी बात यह है कि इस मुआशरे में ट्रांसजेंडर पर्सनस की जो कामयाबियाँ हैं उनको मनाने वाले लोग तादाद में बढ़ रहे हैं, लेकिन साथ साथ हमें उन पहलुओं की तरफ भी देखना होगा कि हमारे मुआशरे में आखिर बराबर हुकूक इनको क्यों नहीं मिलते। और जब तक आप किसी की बराबर हैसियत नहीं मानेंगे शायद आप उनको हुकूक नहीं दे पाएंगे, क्योंकि एक तो वो हक़ है जो कानूनी हक़ है, जो पाकिस्तान ने पूरी दुनिया में साबित किया कि हम पहला मुल्क हैं जो ट्रांसजेंडर पर्सनस को बराबर के हुकूक देने का वादा कर रहे हैं। कानून तो बन गया, अमल दरामद कैसे होगा, मुआशरा कैसे तब्दील होगा, तमाम इदारों में जो रियासती इदारे हैं वहाँ पे सोच कैसे बदली जाएगी, रवैया कैसे बदला जाएगा, तो हमें बहुत सारे चैलेंजेस अभी नज़र आते हैं। ये एक लंबा और मुश्किल सफ़र है, क्योंकि सैकड़ों की तादाद में ट्रांसजेंडर्स को जिनसी तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है, जिस्मानी तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है, और फिर ना तालीम के शोबे में उनके लिए गुंजाइश है, ना वो उनके लिए कोई मखसूस स्कूल तो मैं नहीं समझती कि होने चाहिए, क्योंकि जितना हम उनको सेग्रीगेट करेंगे वो मज़ीद शायद इस तकसीम का शिकार होते रहेंगे। तो ना उनको आप स्कूलों में एक्सेप्ट करते हैं, ना आप ख़ानदानों में एक्सेप्ट करते हैं, ना आप मुआशरे में एक्सेप्ट करते हैं, ना आप उनको मुलाजमतों में कोटा देते हैं, और ना ही आप उनको अपने बराबर समझते हैं। हालांकि अल्लाह ताला ने जैसे आपको बनाया, मुझे बनाया, वैसे ही उनको बनाया। तो ये सोच कैसे बदली जा सकती है? ये जो कानून बनाया पाकिस्तान ने, और ग्लोबली पाकिस्तान को इस पे बड़ा अप्रिशिएट किया गया है, लेकिन उस कानून के अमल दरामद करने में हमें चैलेंजेस क्या हैं, लोगों को समझ क्यों नहीं आती। और अब हम देखते हैं कि बहुत सारी सेलिब्रेटेड पर्सनालिटीज़ हैं ट्रांसजेंडर पर्सनस की, इसके बावजूद आप उनको एक मखसूस तरीके से दिखाते हैं। जब आपने टीवी पे मजाक उड़ाना हो तो आप वहाँ पे किसी को ट्रांसजेंडर पर्सन के तौर पर दिखाते हैं। जब आपने किसी की हद तक करनी हो, जब आपने किसी को कमज़ोर कहना हो, जब आपने किसी को कमतर साबित करना हो, तो आप उसको ट्रांसजेंडर पर्सन होने का ताना दे रहे होते हैं या उसको सूरत में दिखा रहे होते हैं। फिर इसी तरीके से हम देखते हैं कि भीख मांगने वाले, सुर्खी पाउडर लगा के नाच गाना करने वाले, सिर्फ ये इमेजेस ही हम बार बार अपने लोगों को क्यों दिखाते हैं। और ये जो स्टीरियोटाइप आपने कर दिया, इसमें से हम और आप मिलकर कैसे निकल सकते हैं। आज के प्रोग्राम में हम कोशिश करेंगे कि कुछ इन पहलुओं का अहाता करें। फिर एक और बहस भी आपने सुनी होगी कि ये असली ट्रांसजेंडर है, ये नकली ट्रांसजेंडर है। कभी आपने सुना कि मर्द असली है, नकली है, औरत असली है, नकली है? तो एक ऐसे तबके के साथ ये तज़हीक वाला रवैया हमने क्यों रखा हुआ है? जब रियासत मानती है, कानून मानता है, आइन मानता है, तो फिर हम क्यों नहीं मानते, और हम कैसे मान सकते हैं? उसमें तालीम है, तरबियत है, मीडिया है और पूरी सोसाइटी है। तो कुछ उनका अहाता करेंगे, और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम बात करेंगे बहुत सारी गेम्स, बहुत सारे खिलौने जो आप अपने बच्चों के हाथ में दे देते हैं, ये सोचते नहीं हैं कि ये कितने ख़तरनाक हैं। ऐसी ही एक गेम पबजी है, जिस पर कभी पाबंदी लगती है, कभी पाबंदी हट जाती है। पाबंदी यकीनन इलाज नहीं है, लेकिन कुछ तो करना होगा इस माशरे को, क्योंकि आपने देखा लाहौर में एक बच्चे ने पबजी गेम को अपनी असल ज़िंदगी में जब खेला तो अपने मासूम बहन भाइयों की, अपनी पूरी फैमिली की उसने जान ले ली। इसी तरह जब ईदें आती हैं, शबरातें आती हैं, हम गांव देहातों में देखते हैं दुनिया जहान के हथियार जो खिलौनों में आप बच्चों के हाथ में दे देते हैं, ये सोचे बगैर कि उनकी शख्सियत पर इन हथियारों का, इन गेम्स का क्या असर होता है। बहरहाल जी, अपने आज के मौजू की तरफ आते हैं। बहुत ही एमिनेंट पैनल मेरे साथ मौजूद है, जिन्होंने बहुत कमिटमेंट के साथ इस इशू के ऊपर जिस पे आज हम बात करें, इस पे काम किया। हमारे साथ मौजूद हैं आयशा मुगल साहिबा, ट्रांसजेंडर राइट्स एक्टिविस्ट हैं। बहुत शुक्रिया आयशा में ज्वाइन करने के लिए। हमारे साथ मौजूद हैं बबली मलिक साहिबा, ट्रांसजेंडर राइट्स एक्टिविस्ट हैं। बहुत शुक्रिया बबली साहिबा, आपने हमें ज्वाइन किया। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मुस्तफ़ीज़ अलवी साहब, डीन है सोशल साइंसेज नमल यूनिवर्सिटी से। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। और डॉक्टर साद अली खान हमें ज्वाइन कर रहे हैं, जो कि सेंटर ऑफ एक्सीलेंस ऑन जेंडर स्टडीज़ का आज़म यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। डॉक्टर साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज़ मैं बबली मलिक साहिबा आपसे करना चाहूँगी। बहुत सारी पढ़ी लिखी हमें ट्रांसजेंडर कम्युनिटी में अब लोग नज़र आना शुरू हो गए, जो पढ़ी लिखी ख़वातीन हैं, आप डॉक्टर बन रही हैं,
मीडिया में भी कुछ लोग आना शुरू हो गए हैं, इसके बावजूद मुआशरा एक मखसूस लेंस से ही देखता है इस कम्युनिटी को, वजह क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने इस टॉपिक को चुना, क्योंकि इस वक्त इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत भी है। माशरा क्यों देखता है? बात तो ये है कि हमने माशरे को तालीम दी है, तरबियत नहीं दी। आप तालीम तो बच्चों को दे रहे हैं, लेकिन तालीम क्या है? वो है रट्टा, जिसका आप बच्चों को एक बुक पकड़ा देते हैं, रट्टा देते हैं और रटे रटाए जुमलों के ऊपर बच्चों को आप सेंसिटाइज कर रहे हैं। तरबियत कौन देगा? तरबियत घर देगा। जब आप बच्चे को ये सिखाते हैं कि मोहल्ले में जो अंकल है या मोहल्ले ये पड़ोस वाली आंटी है उससे आपने इज़्ज़त की बात करनी है, तो क्या आपने कभी अपने बच्चे को ये सिखाया है कि जो ट्रांसजेंडर कम्युनिटी इस सोसाइटी का हिस्सा है, अगर बेटा ये आपको कोई नज़र आ जाए तो इससे भी इज़्ज़त से बात करनी है? और अगर आपके ख़ानदान फैमिली में कोई ट्रांसजेंडर पर्सन मौजूद है तो उससे किस तरीके से आप रब्ता करेंगे या उसे कैसे आप एक्सेप्ट करेंगे? यहाँ पे फ़र्क है तरबियत का, तालीम का फ़र्क नहीं। अच्छा, कौन करेगा मैं ये भी पूछूंगी, लेकिन आयशा, आप वो पहली ट्रांसजेंडर पर्सन जो अपनी फैमिली के साथ एक प्रॉपर ज़िंदगी गुजार रही हैं, और यकीनन चैलेंजेस आपको भी होंगे इस सोसाइटी में, लेकिन बड़ी हर्डल क्या है? कानून बना, बड़ा उसको सराहा गया और अच्छा कानून है, ज़ाहिर है कवानीन बेहतर भी होते रहते हैं, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन पे कहाँ फ्लॉज हैं? देखें, 2018 में ये लॉ पास हुआ और ये बहुत बड़ी बात है कि पाकिस्तान में ट्रांसजेंडर्स को राइट्स दिए गए लीगल प्लेटफॉर्म के ऊपर, और अब उसके इम्प्लीमेंटेशन पे काम हो रहा है। आपने एक बात की कि फैमिली एक्सेप्टेंस अब है, तो ये फैमिली एक्सेप्टेंस शुरू से नहीं थी। कि जब फैमिलीज़ ने ये देखा कि ट्रांस जो हैं वो पढ़े लिखे हो सकते हैं और वो अच्छी जॉब कर सकते हैं, तो तब वो एक्सेप्टेंस बड़ी है। तो अभी भी लॉ की इम्प्लीमेंटेशन पे देखें, गवर्नमेंट जो है अपने इनिशिएटिव्स ले रही है, लेकिन जो चैलेंज आज भी हम फेस करते हैं वो सोशल एक्सेप्टेंस का है और वो फैमिली एक्सेप्टेंस का है। तो अभी भी फैमिली एक्सेप्टेंस उस तरह से नहीं है जिस तरह एक आम लड़का या आम लड़की की होनी चाहिए। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर मैं आज अपनी फैमिली से मिलती हूँ या मेरी फैमिली कंफर्टेबल है मेरे साथ एसोसिएट करने के लिए, उसकी एक वजह है कि नाउ दे सी मी एज अ सक्सेसफुल पर्सन, बट दैट शुडंट बी द केस। एक लड़का या एक लड़की को कामयाब नहीं होना पड़ता टू गेट द लव ऑफ देयर पेरेंट्स, बट हम जो ट्रांस कम्युनिटी है, वी हैव टू बिकम समथिंग, वी हैव टू बिकम अ पब्लिक फिगर to get that basic social acceptance and the love that I think every human being deserves. कि आपको ओन भी तब करेंगे जब आप कामयाब हैं, अदरवाइज शायद आपको अबंडन ही किए रखेंगे और आपको सड़कों पे ही छोड़ देंगे। डॉक्टर साहब, क्योंकि आप और डॉक्टर साहब दोनों एक ऐसी कम्युनिटी से हैं जो घर के बाद सबसे मजबूत एक पिलर होता है एक सोसाइटी का, आप उस्ताद हैं। हमारे तालीमी निज़ाम में बिल्कुल गुंजाइश नहीं है कहीं, ना निसाब में कहीं जिक्र है कि कोई और जिन्स भी हो सकती है, ना ही इंफ्रास्ट्रक्चर में कहीं जगह है कि ये लोग भी हो सकते हैं। इसकी जिम्मेदारी आप किस पे डालते हैं? बहुत बुनियादी बात आपने की है कि तालीम के पूरे निसाबात में या तरबियत में दोनों जगह पर ऐसा नहीं है। बदकिस्मती से हमारा जो मुआशरती रुझान है वो इंसान की कदर का नहीं है। वो इंसानों में से कुछ एलीट्स निकाले हुए हमने और उनके बॉक्सेस और उनके स्पेसेस बना दिए, और उन्हीं की बात की जाती है, उन्हीं की बात सुनी जाती है और उन्हीं का तज़किरा ही हम घरों में भी कर रहे होते हैं। ज़रूरत इस बात की है कि सबसे पहले तो हम अपने मुआशरे को ये सिखाएं कि इंसान होने के नाते ही कीमती है और उसकी कदर इंसान होने की बुनियाद पर पहले तो होनी चाहिए, और उसके मकाम का तयन इंसान होने के नाते पे होना चाहिए। ये जो इंसानों के तबक़ात बना के हम उसको डिस्कस करते हैं, तो इससे हमें छुटकारा कैसे मिलेगा? तो एक तो वो बात आपने की कि हम तालीमी निज़ाम में अपनी तब्दीली करें कि उसके अंदर निसाबात में शामिल करें, कि मेरा ख़्याल है सिर्फ़ निसाबात की तब्दीली से ये बात नहीं बनेगी। हमारे यहाँ ये तो अच्छा है कि बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ ने जेंडर स्टडीज़ पे भी अलग से डिपार्टमेंट भी कायम किए। विमेन एंड जेंडर स्टडीज़ के नाम से पंजाब यूनिवर्सिटी में भी शोबा कायम हुआ, और उसके बाद दीगर यूनिवर्सिटीज़ भी कर रही हैं इसको, हम भी अपनी यूनिवर्सिटी में ला रहे हैं। लेकिन मेरा अपना ख़्याल ये है कि महज निसाब बना देने से नहीं होगा, ये तो ओवरऑल तमाम निसाबात में इसको कहीं इनकॉर्पोरेट करना पड़ेगा। ठीक है कि हम इंसान को इंसान की हैसियत से इज़्ज़त का मकाम दें, और उनमें अच्छा, ये बड़ा बुनियादी नुक्ता है, और ये होगा कैसे ये भी मैं आप तीनों से बल्कि चारों से पूछूंगी, लेकिन डॉक्टर साहब से पूछते हैं कि डॉक्टर साहब, डॉक्टर मुस्तफ़ीज़ कह रहे हैं कि जेंडर स्टडीज़ के डिपार्टमेंट्स हैं, लेकिन जब एक बच्चा या बच्ची या एक फ़र्द मास्टर्स लेवल पे या बैचलर्स लेवल तक पहुंच गया, उसकी तरबियत और उसकी जहन साजी तो हो गई,
اب اس کو وہ سکھانا یا اس سے وہ واپس لینا جو معاشرہ اس کو سکھا چکا ہے، یہ تو بہت بڑا چیلنج ہے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ کہیں بنیادی جو تعلیم ہے، کہیں جو بچہ جب بہت چھوٹا ہوتا ہے تب سے یہ سبجیکٹس کہیں انکارپوریٹ کرنے کی ضرورت ہے ہمارے معاشرے میں؟ جی، سب سے پہلے تو میں آپ کا بہت مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے دعوت دی کہ میں بہت ہی سنجیدہ اور بہت ہی اہم موضوع کے اوپر بات کر سکوں، اور میری بہت خوشی ہے اور میں اس بات پہ فخر محسوس کرتا ہوں کہ میں اتنے اسٹیمڈ پینل کے ساتھ یہ ڈسکشن شیئر کر رہا ہوں. آپ کا جو سوال ہے وہ بہت ہی بنیادی سوال اور بہت ہی ضروری سوال ہے. جو میرا اپنا تجربہ ہے، ہم جنڈر اسٹڈیز ڈپارٹمنٹ میں جو ہم تعلیم دیتے ہیں، جس تعلیم کی ہم بات کرتے ہیں، جب اسٹوڈنٹس ہمارے پاس آتے ہیں تو جیسے آپ نے خود بتایا کہ وہ ایک پکی سوچ کے ساتھ، ایک پکی تھنکنگ کے ساتھ، ایک ڈیولپ تھنکنگ کے ساتھ آتے ہیں، اور وہ سوچ یا وہ نظریہ جو وہ لے کر آتے ہیں وہ بنیادی طور پر ایک ہمارے سماج کے اندر جو ایک بڑی سوچ ہے، ایک بڑا نظریہ ہے، اس کو لے کر آتے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا بنیادی چیلنج ہمیں بحیثیت ٹیچرز یہ فیس کرنا پڑتا ہے، بحیثیت انسٹرکٹرز یہ فیس کرنا پڑتا ہے کہ ہم نے ان کو نہ صرف ایک نیا نظریہ دینا ہے، بلکہ وہ جو نظریہ جو کہ ایک پرابلمیٹک نظریہ لے کر آتے ہیں، ہم نے ان کو ان لرن بھی کروانا ہے. ہم نے ان کو یہ بتانا ہے کہ جو فکر یا سوچ جو بنیادی طور پر لوگوں کو بانٹتی ہے، لوگوں کی تفریق کرتی ہے، ہم اس سوچ کی نفی کس طرح کر سکتے ہیں. جیسے ڈاکٹر مستفیض نے یہ بات کی کہ ہمیں سب سے پہلے یہ تعلیم دینی ہوگی، یہ سوچ کو پیدا کرنا ہوگا کہ ہم نے انسان کو انسان کی حیثیت سے کس طرح اس کو اپنانا ہے، کس طرح اس کو ایکسیپٹ کرنا ہے، کس طرح اس کو اس کا مقام انسانیت کے حوالے سے مقام دینا ہے. کیونکہ ہمارے سماج میں استحصال کی بہت مختلف شکلیں پائی جاتی ہیں، اور صنفی استحصال کی جو شکل ہمارے سماج میں یا ہمارے معاشرے میں پائی جاتی ہے وہ نہ صرف عورتوں کے لیے بلکہ خواجہ سرا جو کمیونٹی ہے اس کے لیے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہے. وہ استحصال نہ صرف تعلیمی شعبے میں استحصال ہے بلکہ زندگی کے مختلف شعبوں میں وہ استحصال ہے. تو میرے خیال سے تعلیمی شعبہ ایک بہت ہی ضروری اور بہت ہی ایک اہم شعبہ ہے جو کہ اس سوچ کو نہ صرف آئیڈینٹیفائی کرتا ہے جو کہ لوگوں کی تفریق پیدا کرتی ہے صنف کی بنیاد پر، جنس کی بنیاد پر، اور اس تفریق کی بنیاد پر ان کے ساتھ بدسلوکی کو فروغ دیتی ہے. تو جنڈر اسٹڈیز ڈپارٹمنٹ. اچھا، میں آپ سے پوچھوں گی کہ اس کو اب صحیح کیسے کیا جائے؟ اسکولوں میں، کالجز میں انڈکشن نہیں ہوتی بچوں کی، ظاہر جب فیملیز ہی آن نہیں کرتی تو ان کو پڑھانے کے لیے کس نے بھیجنا ہے؟ تو ریاست وہاں پہ کیسے انٹروین کرے گی؟ کچھ انیشیٹوز ہیں گورنمنٹ کے، جیسے ابھی ایک سیل بنا ہے جہاں پہ جتنے بھی ٹرانسجینڈرز کی کمپلینٹس ہیں وہ آپ رجسٹر کرا سکیں، کچھ انفراسٹرکچر بن رہا ہے، تو اس کا کچھ فائدہ بھی ہوگا یا نہیں؟ بریک کے بعد اس پہ بات کرتے ہیں جی. اور جو امیجز آپ سوسائٹی میں دیکھتے ہیں ان کو تبدیل کیسے کرنا ہے؟ رول آف میڈیا بھی ہم تھوڑا سا ڈسکس کریں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. جی، پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ڈاکٹر مستفیض، بغیر کسی تمہید کے کیسے معاشرے میں سپیس کریٹ کی جائے؟ والدین بھی ایکسیپٹ نہیں کرتے. بتا، آپ کے گھر میں بچہ ہوا، وہ اس میں بہت سارے مسائل ہو سکتے ہیں، جسمانی بھی، ذہنی بھی، لیکن اس کمیونٹی کو خاص طور پہ بالکل ابنڈن کر دیا جاتا ہے. کیا کریں اس کے لیے؟ یہ شروع تو والدین سے ہوگا، اس لیے کہ جو انسان بنتا ہے نا، اس کی سوچ اور فکر بنتی ہے نا ابتدائی ٹین ایجر تک بنتی ہے. تو ہمیں ایک طرف تو پرائمری نصابات میں تبدیلی کرنا چاہیے، لیکن ریاست اگر انسینٹیوز دے گی، ریاست اگر کوئی کرے گی، وہ تو اس وقت کرے گی نا کہ جو لوگ آلریڈی ایک طبقہ کے طور پر ٹرانسجینڈر میں ہم نے شامل کر کے ان کو چلو آئیڈینٹیفائی کیا ہے، اور پہلے بھی بات ہوئی کہ ہم نے قانون بھی بنایا اور اس کے بعد ہم نے سینٹرز بھی بنائے ہیں، بہت اچھی بات ہے. لیکن یہ کہ میں کہہ رہا ہوں کہ آپ اگر سوچ بدلنا چاہتے ہیں تو جس طرح آپ نے یہ پروگرام کیا ہے، ہمیں میڈیا کے تھرو، سوشل میڈیا کے تھرو اور تعلیمی نظام کے تھرو، مگر وہ تعلیمی نظام میرا خیال ہے یونیورسٹی سے بھی پہلے ہمیں نیچے سے پرائمری سے شروع کرنا پڑے گا، اور گھر سے، والدین سے یہ اپروچ شروع ہوگی. اب تربیت تو ہم کر رہے ہیں، یہاں بات ہوئی ہے پہلے بھی کہ تعلیم ہے، تربیت نہیں ہے. میرا خیال ہے تربیت ہے لیکن وہ بڑی خاص طرح کی تربیت ہے. ہم خاص طرح کے انسان بناتے چلے جا رہے ہیں جنہوں نے بس جا کر کے نا گریب کرنا ہے سسٹم میں سے کمزوریوں کو،
اور اپنے لیے اپنے مفاد کے تو مطابق استحصالی نظام کو آپ مضبوط ہم کرتے اسی کو جاتے کر رہے ہیں. ہم اس کو بطور انسان اچھا شہری بنانے کی تعلیم شروع سے نہیں دے پا رہے. اچھا عائشہ، میڈیا کا ذکر 2-3 دفعہ ہوا ہے. ہم پورٹریل آف ویمن کے اوپر، کیونکہ میں خصوصی طور پہ کام کرتی ہوں، تو وہاں بھی ہمیں بڑے مسئلے نظر آتے ہیں. ایک تو عورتیں بہت نظر آتی ہیں میڈیا کے اوپر، لیکن وہ کیسے آپ ان کو دکھا رہے ہیں وہ میٹر کرتا ہے. اسی طریقے سے ٹرانسجینڈر کمیونٹی بھی نظر آتی ہے آپ کو ہر پروگرام میں، کہیں نہ کہیں ان کا ذکر، ان کی امیجز نظر آتے ہیں، اور پھر بحث بھی ہوتی ہے. نقلی ٹرانسجینڈر، اصلی ٹرانسجینڈر، روڈ شوز ہوتے ہیں، کچھ چھاپے مار رہے ہیں، کوئی پکڑ رہے ہیں ان کو لائیو شوز میں. تو کیسے امپیکٹ ہے میڈیا کا آپ کی کمیونٹی؟ دیکھیں، میڈیا ہیز ٹو پلے اے ویری سینسٹیو رول، کیونکہ ہم لوگ جو اتنا کام کرتے ہیں ٹو چینج دا مائنڈ سیٹ، اس سارے کام پہ پانی پھر جاتے ہیں. فار ایگزامپل، اگر میں اپنے گھر میں اپنی امی کے ساتھ، اپنے بھائی کے ساتھ ٹی وی دیکھ رہی ہوں، اور وہاں پر آپ کے جو یہ شوز ہیں رات کو جو چلتے ہیں، میں نام نہیں لینا چاہوں گی، اس پہ ٹرانسجینڈر کو وہ ایک ایک مزاحیہ کردار، ایک ولنریبل، ایک فنی کریکٹر کے طور پہ ہی دکھایا جاتا ہے. تو جب میں اور ٹرانس کمیونٹی ہم سب جب اپنی فیملی کے ساتھ وہ دیکھتے ہیں تو ہمیں امبیرسمنٹ ہوتی ہے، ہمارے فیملی ممبرس کو بھی امبیرسمنٹ ہوتی ہے. سو میڈیا شوڈ پورٹری پازیٹیو ایگزامپلس. اب ٹرانس ہیں، میں پڑھاتی ہوں یونیورسٹی میں، بہت ساری ٹرانس ہیں، اب سارا گل ڈاکٹر بنی ہیں. وی ہیو سو مینی گڈ ایگزامپلس. سو میڈیا جو ہے وہ اس طرح دکھائے ٹرانس کو کہ ٹرانس جو ہے وہ بھی ایک سنجیدہ گفتگو کر سکتے ہیں. ٹرانس کین ٹاک اباؤٹ دی اکانومی آف دا کنٹری، دے کین ٹاک اباؤٹ میڈیکل ایشوز، دے کین ٹاک اباؤٹ سوشل ایشوز. تو ٹرانس کو آپ نے صرف ایک بیچارہ فنی کریکٹر نہیں دکھانا. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ بہت شوق ہے مجھے جرنلسٹ جب کال کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آپ بھی اس پہ بات کریں جو اصلی نقلی خواجہ سرا ہیں. تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ جو ہمیشہ جو کوشچن مارک ہے وہ ہمارے اوپر کیوں ہے. Why we have to be curious about transgender bodies? Why do we have to put this question mark on transgender person? اس طرح تو ہمیں بھی لگتا ہے کہ بہت سارے نقلی مرد معاشرے میں ہوں گے، کیونکہ ہمارے معاشرے میں جو یہ پیٹریارکل سسٹم ہے، سب سے زیادہ پریولیجڈ جینڈر تو مرد کا ہے. تو میرے خیال سے تو لوگوں کو مرد بننا چاہیے، اور ہمیں لگتا ہے کہ بہت سارے فیک مرد بھی ہوں گے. تو ہم جب فیک مرد، فیک عورتوں پہ جب نہیں بات کرتے تو وائی دس فیک ٹرانسجینڈر ہیز ٹو بی ایون اے میٹر آف ڈسکشن. ببلی صاحبہ، آپ کس طریقے سے دیکھتی ہیں؟ آپ تو بڑی ظاہر ہے بہت سارے آپ کے بشمول آپ کے بہت سارے ایکٹیوسٹ ہیں، آپ لوگ ساری دنیا میں جاتے ہیں. پاکستان قوانین کے حساب سے تو اس کو اپریشیٹ کر رہا ہے ساری دنیا. سماج میں کتنی تبدیلی آئی اوور دا پیریڈ؟ آپ کو کچھ لگتا ہے کچھ بہتر ہوئے ہم لوگ سماج میں؟ اگر میں اوور آل دیکھتی ہوں تو سماج کا جو پرسپیکٹو اب چینج ہوا ہے وہ 100 میں سے 15% کہا جا سکتا ہے. اب جو 15% ہے وہ بیسکلی وہ کلاس ہے جنہوں نے اپنے بچوں کو ایکسیپٹ کر لیا. اور میں کہتی ہوں 100 میں سے 15% کو فگر نہیں ہے، کیونکہ جس ملک کے پاس اتنا پروڈکٹیو لا موجود ہو وہاں پہ بھی اگر بات 10 to 15% پہ آ کے رک جائے تو یہ بہت بڑا ایک المیہ ہے. اور اس میں بعض اوقات میں بات کرتی رہتی ہوں میڈیا کے بارے میں کہ میڈیا کو کیوں لگتا ہے کہ اس کو شو ریٹنگ کے لیے صرف ٹرانسجینڈر آئیڈینٹی کی ہی ضرورت ہے، کہ وہ جب تک ہماری جینڈر آئیڈینٹی کو لے کے طنز و مزاح کا باعث نہیں بنائے گا اس کی ریٹنگ اوپر نہیں جائے گی. آپ مزاح کے علاوہ بھی جو ایک پازیٹیو سائڈ ہے ٹرانسجینڈر کمیونٹی کی وہ دکھائیے، کیونکہ جب تک ہم لوگ فیملیز کو پازیٹیو سائڈز نہیں دکھائیں گے، ان کو اس کے بارے میں سینسٹائز نہیں کریں گے، ایکسیپٹنس نہیں آ وہ سکتی. اپنے بچوں کو آن نہیں کریں. ایکسیپٹنس نہیں آ سکتی، کیونکہ جب فیملی بیٹھ کے پروگرام دیکھتی ہے، بھائیوں کے بچے بیٹھے ہوئے ہیں، فیملی بیٹھی ہوئی ہے، کزنس بیٹھے ہوئے ہیں، اور ہم جیسی جو ٹرانسجینڈر ہیں جو کام کرتی ہیں وہ بتاتی ہیں کہ ہم لوگ آج فلاں چینل پہ آن ایئر ہیں یا کچھ، وہ جب دیکھتے ہیں اور اس کے بعد جب جیسے وہ طنز و مزاح والا پروگرام، تو وہ جو امیج ہے وہ سارا گر جاتا ہے، وہ ختم ہو جاتی ہے وہ محنت کہ بھئی آج بھی آپ صرف اور صرف ایک مذاق کا باعث ہے. تو یہ مائنڈ سیٹ چینج کرنے کے لیے میڈیا ایک بہت بڑا پلیٹ فارم ہے، اور آج کل کے دور میں تو بہت بڑی جگہ ہے کہ آپ ذہنوں کو کیسے فیڈ کرتے ہیں. میڈیا بیسکلی فیڈنگ کا کام کرتا ہے، ٹھیک ہے. آپ وہ ایک جگہ پہ بیٹھ کے پروگرام کرتے ہیں اور اس کے تھرو آپ پوری دنیا میں 70 to 80% لوگوں کو سینسٹائز کر دیتے ہیں. صحیح، بہت بڑا اور بڑا پاورفل ٹول ہے. ڈاکٹر صاحب، آپ کس طریقے سے دیکھتے ہیں رول آف میڈیا، اور پھر جو اب سینٹرز بنے ہیں جینڈر اسٹڈیز کے مختلف یونیورسٹیز میں، ان سے کیا تبدیلی آئی ہے؟ سب سے پہلے تو میں جو عائشہ نے ایک بات کی اس کو میں اس میں ایڈ ان کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو عدت شاہی سوچ ہے، پیٹریارکل تھنکنگ ہے، اس کی صدیوں سے ایک تاریخ چلی آئی ہے. اس کی تاریخ میں جو صنفی امتزاج ہے یا صنفی
جو ڈسکریمنیشن ہے، جینڈر ڈسکریمنیشن ہے، اس کی وجہ سے ایک خاص طبقے نے اس سے فائدہ اٹھایا. اور ہم نے یہ بھی دیکھا، ہم نے تاریخ سے یہ بھی دیکھا کہ اس پردہ شاہی سوچ کو ختم کرنے کے لیے عورتوں نے صدیوں سے جنگ کی، اور ابھی بھی عورتوں کی جنگ جاری ہے. اور اسی طرح اسی پردہ شاہی سوچ نے، اسی پیٹریارکل تھنکنگ نے نہ صرف عورتوں کو بلکہ خواجہ سرا کمیونٹی کو، اور بلکہ کچھ مرد حضرات کا طبقہ بھی ایسا ہے جو کہ اس پردہ شاہی سوچ کے تحت پستا ہے اور اس پردہ شاہی سوچ کو ایک طرح سے اس کو ریجیکٹ کرتا ہے. تو ایک تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اس کی ایک تاریخ ہے. میں دوسری ایک بات یہ کرنا چاہتا ہوں کہ جو آپ نے میڈیا کا رول بتایا یا اس کے متعلق آپ نے پوچھا، ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ ہماری اس خطے کی ایک بہت رچ ہسٹری ہے اور خواجہ سرا کلچر کی ایک بہت رچ ہسٹری ہے. ہمیں اس کو زیادہ سے زیادہ اس پہ بات کرنی چاہیے، ان امیجز کی بات کرنی چاہیے جو کہیں نہ کہیں ماضی میں موجود تھے خواجہ سرا حضرات کے، خواجہ سرا کمیونٹی کے لوگوں کے، جو کہیں ماضی میں موجود تھے لیکن گم گئے، اس پہ بات نہیں کی جاتی. ہمارے اس خطے میں جو پاکستان جس خطے میں موجود ہے، اس خطے میں تصوف کی ایک بہت بڑی روایت ہے، جہاں پر خواجہ سرا کمیونٹی کے لوگ یا خواجہ سرا حضرات جو ہیں ان کا ایک بہت بڑا رول ہے تصوف کے ساتھ. تو میرے خیال سے میڈیا میں جیسے عائشہ نے بات کی، ببلی جی نے بات کی کہ جہاں پر اس طرح کے امیجز دکھائے جاتے ہیں جہاں پر خواجہ سرا جو لوگ ہیں ان کو ایک آبجیکٹ کے طور پر پریزنٹ کیا جاتا ہے، ان کو تضحیک کے طور پر پریزنٹ کیا جاتا ہے، تو اس کو رد کرنے کے ساتھ ساتھ ہمیں ہسٹری میں موجود جو ہمارے بہت ہی پاورفل امیجز ہیں ان کو بھی پریزنٹ کرنا چاہیے، اور آج کی جو سکسیس سٹوریز ہیں ان کو بھی سیلیبریٹ کرنا چاہیے، ان کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے، ان پہ زیادہ سے زیادہ بات کرنی چاہیے. اور میرے خیال سے سوشل میڈیا اور اس جیسے پروگرام جو آپ جس طرح کا پروگرام کر رہی ہیں، یہ ان امیجز کو توڑنے میں، ان امیجز کو شیٹر کرنے میں بہت مدد کرتے ہیں جو کہ اس پیٹریارکل سوچ کے تحت بنتے ہیں، جہاں پر یہ جو صنفی ڈسکریمنیشن ہے، جینڈر ڈسکریمنیشن ہے، اس کی وجہ سے لوگوں کو استحصال کا شکار کیا جاتا ہے یا لوگوں کا استحصال کیا جاتا ہے. سو ہسٹورک جو امیجز ہیں ان کو شاید ہمیں ریوائیو کرنا چاہیے، اور ظاہر ہے ڈسکشنز ہوں گی تو ہی آپ ریوائیو کر پائیں گے. سو وی آر ڈوئنگ اے ڈسکشن، لیکن بریک کے بعد ہم نے ایک اور ایشو پہ بات کرنی ہے. مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہمارے ساتھ رہیے. جی، پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اچھا، ہم نے صرف اپنے سماج کی ایک تو وہ لوور لیئر ہے جہاں پہ شاید آپ کہہ رہے ہیں کہ لوگ زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہیں، باشعور نہیں ہیں، لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ پارلیمنٹ کے اندر بھی جب آپ نے کسی کو حقیر ثابت کرنا چاہا تو آپ نے اس پہ ٹرانس ہونے کا الزام لگایا. تو یہ ایک اس نقطے پہ تھوڑی سی بات کر کے پھر ہم وہ پب جی والا ایشو بھی ضرور ڈسکس کریں گے. عائشہ، اس پہ کچھ کہنا چاہیں گی آپ؟ جی تنزیلہ، اس میں میں کہنا چاہوں گی کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ابھی بھی جو لوگ پڑھ لکھ گئے ہیں یا ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ بھی بن گئے ہیں، وہ بھی کہیں نہ کہیں اس مائنڈ سیٹ کو پروموٹ کر رہے ہوتے ہیں. جیسے میں دیکھتی ہوں کہ سوشل میڈیا پہ میری ہی دوستوں میں سے جو الائز ہیں، جو سینسٹیو ہیں جینڈر کے، وہ بھی کچھ ایسی چیزیں شیئر کرتے ہیں جس پہ وہ ایسا دکھایا جاتا ہے کہ آپ نے جب کسی کو حقیر دکھانا ہے یا آپ نے کسی کو کمزور دکھانا ہے تو آپ نے اس کو ٹرانس سے ریلیٹ کر دینا ہے، تو وچ از ویری پرابلمٹک. سو وی نیڈ ٹو چینج دس مائنڈ سیٹ کہ کوئی بھی جینڈر جو ہے وہ سپیریئر نہیں ہے. ٹرانس کو دیکھیں، ٹرانس جو ہے بہت اسٹرانگ کمیونٹی ہے. میں اپنے آپ کو بے بس مظلوم بیچارہ کبھی تصور نہیں کرتی ہیں. ببلی جی بیٹھی آپ ہیں بھی نہیں، یو آر ویری بریو پیپل. بالکل، تو بہت جس طرح کے معاشرے میں آپ سروائیو کرتے ہیں، یو آر ویری بریو. خواتین بھی بہادر ہیں لیکن آپ ہم سے بھی زیادہ بہادر. بالکل، تو آئی تھنک ہمیں یہ ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت ہے، جس سے ہم زبان کے پکے ہیں، ہم وعدے کے پکے ہیں، ہم ہمت نہیں ہارتے. تو ہمیں ہمارے ساتھ آئی تھنک ہماری یہ ڈبیٹ بار بار اس نقطے پہ آ رہی ہے کہ آپ انسان کی جب قدر اس معاشرے میں، کیونکہ جب اکانومی بھی ہوتی ہے آپ انسانی ترقی کے اوپر اس طرح سے کانسنٹریٹ نہیں کرتے، جب تک آپ انسانوں کا معاشرہ نہیں بنائیں گے اور انسان کو اہمیت نہیں دیں گے تب تک یہ پرابلمز رہیں گے. لیکن موونگ، آپ ایک بات کر لیجیے پھر ہم میں پب جی پہ. اس میں میں یہ کہوں گی کہ ایک چیز یہاں ایڈ کرتے ہیں. بیسکلی ہم لوگ مائنڈ سیٹ کی بات کر رہے ہیں، سوسائٹی مائنڈ سیٹ کی. تو سوسائٹی مائنڈ سیٹ کو چینج کرنے کے لیے نا اکثریت سے کویسچن ہے کہ اس کو کرمنلائز کیوں کیا گیا. تو میرے خیال ہمیں اس پہ بھی بات کرنی چاہیے کہ
कि कौन थे इसको क्रिमिनलाइज करने वाले जिन्होंने ट्रांसजेंडर आइडेंटिटी को क्रिमिनलाइज कर दिया, और कौन थे जो उससे पहले इसको एक्सेप्ट कर रहे थे। क्योंकि जो कर गए हैं क्रिमिनलाइज, उनके मुल्कों में तो आज एक्सेप्टेंस है, लेकिन हम लोग आज जो से हैं, बिल्कुल आज हम लोग आज उस चक्की में पिस रहे हैं, लेकिन उन्होंने अपने मुल्कों में इसको एक्सेप्ट कर लिया। हाँ, लेकिन मुआशरे जो हैं या कौमें जो हैं वो अपने हालात के मुताबिक कवानीन को बदलते भी हैं, लेकिन चलें लेट ही सही, हमने कुछ तो किया। अच्छा, ये जो मामला है पबजी का, इमेजेस की बात है, और हमारे बच्चों की तरबियत में ईद पे स्पेशली जब कभी मैं अपने गांव जाती हूँ, हर बच्चे के हाथ में पिस्तौल है जी। जो ईदी मिलती है जाके एक प्लास्टिक का पिस्तौल लेके आ जाता है, और मैं माँओं से पूछती हूँ भाई ये कौन सा खिलौना है, इससे क्या खेलना है। तो पहले बबली जी अगर आप इस पर कुछ कमेंट करें कि कैसे असर होता है जो बच्चों के हाथ में आपने मोबाइल और गेम सब कुछ दे दिया। मैं तो यहाँ पे सबसे पहले ये कहूँगी कि फैमिलीज़ जो सी हैं, जो माँ बाप हैं, वो शायद अपनी ज़िम्मेदारी से मुँह चुरा रहे हैं। आप अपनी मसरूफियत में इतने गुम हो चुके हैं कि आप अपने बच्चे को बिज़ी रखने के लिए उसके हाथ में एक फ़ोन पकड़ा देते हैं, वो फ़ोन कैसे वो यूटिलाइज़ कर रहा है इसको कोई चेक नहीं करता। और फिर आजकल सोशल मीडिया के दौर में जो बच्चा देख रहा है, आप खुद कहते हैं ना कि ग्रोइंग एज में बच्चे की बेस हम बना रहे होते हैं, बच्चा सीख रहा होता है कि उसने कैसे चलना है। तो जब वो बच्चा सीख ही उस वीडियो गेम से रहा है कि उसने कैसे सोसाइटी को देखना है, तो जब वो सीखने के बाद वो एक्ट करता है तो फिर बच्चे को तो ब्लेम नहीं है, ब्लेम तो उसकी तरबियत का है जो उसको सिखा रहा है। डॉक्टर साहब, इसमें जो अभी आपने पहले मीडिया को अगर साथ में ला लेना, तो मीडिया एक जब से पावर स्ट्रक्चर बना है, वो स्टेट को या पॉलिटिक्स को ज़्यादा डिस्कस भी करता है, उसी को चैलेंज करता है। मेरा ख्याल में कि जो स्टीरियोटाइप्स पे स्ट्राइक करना है वो मीडिया का बहुत अहम रोल है, इसलिए सोशल इश्यूज़ को मरकज़ी मौजू बनाना चाहिए। ये जो प्राइम टाइम की लेकिन पाबंदी हाल है आपके ख्याल में, जब हम इस तरह की टिकटॉक पे पाबंदी लगा देते हैं, चीज़ों को बैन। पाबंदी कोई हल नहीं है, जब तक डिबेट नहीं होगी, लोग कन्विंस नहीं होंगे, लोगों को इनके नुकसानात और फ़वाइद के हवाले से आगाही नहीं दी जाएगी, तो तब तक ये चलता रहेगा। मास पाबंदी लगाने से तो उल्टा बाज़ चीज़ें ज़्यादा होना शुरू हो जाएगी। डॉक्टर साहब, आप क्या इम्पैक्ट देखते हैं ये जो इतने वेपन्स और ये सब चीज़ें जो हम गेम्स में बच्चों के हाथ में दे देते हैं, और उसका देखें नतीजा हमने देखा कई इस तरह के पहले भी हम केसेस सुन चुके हैं। जी, हमें ये देखना चाहिए कि वायलेंस का जो कल्चर है वो हमारे समाज में मुख्तलिफ उसके लेवल्स हैं या मुख्तलिफ हवालों से वो एम्बेडेड है। वायलेंस का कल्चर इन्हीं छोटे छोटे जिनको आप छोटी उम्र में बच्चों को इस तरह की एक्टिविटीज में इन्वॉल्व करते हैं, तो वायलेंस का कल्चर यहीं से पनपता है, यहीं से शुरू होता है। वायलेंस की एक्सेप्टेंस यहीं से शुरू होती है। तो मेरे ख्याल से वालिदैन का सबसे बड़ा इसमें किरदार होना चाहिए कि वो तशद्दुद वाली सोच और ये वायलेंस के कल्चर को ख़त्म करने में ये कि अपने बच्चों को कम से कम इस तरह की एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व ना होने दें, स्पेशली इस तरह की गेम्स जो कि एक्सप्लिसिटली वायलेंस को प्रमोट करती हैं, वायलेंस के कल्चर को प्रमोट करती हैं, वायलेंस की सोच को प्रमोट करती हैं। और जैसे डॉक्टर साहब ने फरमाया कि बैन लगाना या बंद करना इनका हल नहीं है, बल्कि एक रिस्पॉन्सिबल सोच को पैदा करना, एक ऐसी सोच को पैदा करना कि जो अच्छे और बुरे में तफरीक कर सके, वो पैदा करना बहुत ज़रूरी है। और ये सोच के तशद्दुद, किसी भी किस्म का तशद्दुद नाकाबिले कबूल है। मेरे ख्याल से ये सोच को पैदा करना बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया जी चारों मेहमानों का, आपने गुफ्तगू सुनी। आयशा मुगल साहिबा, बबली साहिबा, बबली मलिक साहिबा और डॉक्टर मुस्तफ़ीज़ अलवी और हमारे साथ डॉक्टर साद अली ख़ान मौजूद थे। दोनों बहुत हसास मौज़ूआत हैं, लेकिन दोनों में जो बुनियादी टेक अवे आज के प्रोग्राम का वो यही है कि पाकिस्तान में जो इस समाज की तरबियत की ज़िम्मेदारी है, ज़ाहिर है वो एक समाज के ऊपर भी है। रियासत कवानीन बना सकती है, लेकिन रवैयों में तब्दीली हम सब ने मिलकर करनी है। जब तक आप वो चीज़ें जो आपने गलत सीख ली हैं उनको अनलर्न नहीं करेंगे, उनको छोड़ेंगे नहीं और ओपननेस नहीं दिखाएंगे, चाहे वो ख़वातीन की हैसियत के हवाले से है, ट्रांसजेंडर की हैसियत के हवाले से है, हैसियत मनवाने के लिए भी अगर आज कुछ इंसानों को जद्दोजहद करनी पड़ती है कि हम इंसान हैं और हमें बराबरी दें, तो ये बदकिस्मती की बात है। इस सदी में जहाँ पे लोग टेक्नोलॉजी और पता नहीं कहाँ का एडवांसमेंट कर चुके हैं, हम आज भी ये बहस कर रहे हैं कि क्या ये बराबर इंसान है या नहीं, तो ये बदकिस्मती की बात है, ये हमारे लिए सोचने की भी बात है। जी, आज के लिए इतना ही। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।